अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आराबी सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह, रोज़े क़यामत के दिन मैं अल्लाह से इस हालत में मिलना चाहता हूं कि मेरे वजूद पर कोई गुनाह ना हो, मैं गुनाहों से पाक और साफ होकर अल्लाह से क़यामत में मिलना चाहता हूं। क़यामत के दिन मैं अल्लाह से पाक और साफ कि मेरे नामे अमाल में कोई गुनाह ना हो, इस शान से मैं अल्लाह से मिलना चाहता हूं। कितना खूबसूरत जवाब है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, गुस्ल जनाबत को खूब अच्छी तरह किया करो, इसकी बरकत से अल्लाह से तुम इस हालत में मिलोगे कि तुम्हारे नामे अमाल में कोई गुनाह नहीं होगा। यानी गुस्ल जनाबत जो लोग अच्छी तरह करते हैं, क़यामत के दिन वो गुनाहों से पाक होकर के उठेंगे। पहली बात तो लोग 2-2-3-3 तक गुस्ल जनाबत को 2-2-3-3 दिन तक करते ही नहीं है, ऐसे ही घूमते रहते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहां जुनबी हो, यानी जिस शख्स पर, जिस मर्द औरत पर गुस्ल जनाबत फर्ज हो, वो जहां होगा वहां अल्लाह की रहमत के फरिश्ते नहीं होंगे। कुछ लोगों के बारे में तो हम देखते भी है, सुनते भी है कि वो ऐसे उठ करके लूम चलाने भी चले जाए, साइजिंग में भी चले गए, दुकान में भी आ गए, और उसके बाद जब उनको मौका मिला फिर वो तब गुस्ल करे। मेरा खुद का तजुर्बा ये मैं बता रहा हूं आप। कहीं ऐसे लोग से मेरी मुलाकात हुई तो मैंने कहा कि चले नमाज, मेरी तो आदत है कि जब लोग मुझसे मिलते हैं तो या तो अगर मौका होता है तो मैं उनको नमाज की दावत दे देता हूं या फिर हफ्तावार इज्तिमा की दावत देता हूं। ये बचपने से मेरे मामूलात में है, इसलिए कि जब से मैंने पढ़ा कि किसी बंदे को नेकी की तरफ बुलाना 60 साल की बेरिया इबादत से बेहतर है। मैंने कहा कि क्यों छोड़े 60 साल की इबादत? 60 साल गार में बैठकर इबादत करने वाले को जो सवाब मिलता है, उससे ज्यादा सवाब नेकी की तरफ बुलाने वाले को। नियत अल्लाह की रजा। जहां जहां तक हुजूर अलैहिस्सलाम की दावत पहुंचा सकते हो पहुंचाओ, इसलिए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशी उस वक्त होती है सबसे ज्यादा जब कोई हुजूर के दीन की दावत को पहुंचाता है। काश कि हमारे हफ्तावार इज्तिमा में आने वाला हर बंदा दाई बन जाए, मुबल्लिग बन जाए। मैं फिर कहता हूं कि मुबल्लिग बनने के लिए कोई जरूरी नहीं कि आप सर पे अमामा सजाएं, आप मेरी तरह बड़ी ही दाढ़ी रख लें, मेरी तरह कुर्ता पायजामा ही पहनने लगे, ये कोई जरूरी नहीं है। दाई कहते हैं दावत देने वालों को, हुजूर की दावत पहुंचाओ। अगर आप जीन्स टी शर्ट में हुजूर की दावत किसी को दे सकते तो कम से कम 2 नेकी तर्क करने से तो अच्छा था कि 1 नेकी तर्क हो रही तो एक हाथ में ले ले। पैंट शर्ट पर ही अगर आप हुजूर की दावत किसी को पहुंचा सकते पहुंचाएं आप। तो एक दिन मैंने अपने एक जगह में बैठा हुआ था, तो मैंने उनसे कहा कि चलें नमाज पढ़ लेते हैं। और उन्होंने कहा आप जाएं। आप भी चलते तो अच्छा होता, मैं अकेला ही था। तो उन्होंने कहा एक काम करता हूं, मैं मस्जिद तक आपको पहुंचा देता। तो चलिए वो आए, मस्जिद के दरवाजे पर उन्होंने मुझे पहुंचाया। फिर उन्होंने कहा कि भाई दरवाजे तक आए, पढ़ तो नहीं। मेरे कान में कहा कि सैयद साहब मैं असल में अभी मेरा गुस्ल बाकी। बड़ा सदमा हुआ। बल्कि ये भी हदीस पाक में आया है कि जो गुस्ल जनाबत में ताखीर करे, मरते वक्त उसकी जबान पे कलेमा नहीं आएगा। आदत बना लें, जब फारिग हो फौरन गुस्ल करें। हालांकि फज्र के वक्त तक इजाजत है, लेकिन फौरन करें, अपनी आदत बनाएं। मौलाए कायनात सैयदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाते हैं कि मैंने कभी जनाबत रात के अव्वल के हिस्से में नहीं की, हमेशा मैंने जनाबत रात के आखिरी हिस्से। मैं जनाबत सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, वहां तक अभी बच्चे बहनें सब और लोग होते हैं, से समझाने के लिए। मैंने कभी जनाबत का मामला शुरू रात में नहीं किया, हमेशा रात के आखिरी हिस्से में किया। वजह
اس لیے کہتے ہیں کہ اگر شروع حصے میں کرتا تو رات میں اسی حالت میں سونا پڑتا. ابھی تو بہت آسانی ہے میرے عزیزوں، گیزر چالو کرو اور 5 منٹ میں غسل کر کے باہر نکل جاؤ، تو پھر بھی لوگ ملیچھے جیسے بنے رہتے ہیں، 2 3 دن نہیں نہاتے. لیکن وہ وقت، اور وہ بھی عرب کے اندر، جہاں تیل سے بھی مہنگا پانی آج بھی بک رہا ہے. پیٹرول وہاں سستا ہے، پانی مہنگا ہے ابھی بھی. تو سمندروں کا پانی انہوں نے قابل استعمال بنا لیا مشینوں کے ذریعے سے، تو اب بھی پانی مہنگا ہے وہاں. تو جب کنووں کے ذریعے پانی نکالا جاتا ہوگا تو اس وقت پانی کی کتنی اہمیت ہوگی. تو مولائے کائنات کہتے ہیں کہ رات کے شروع حصے میں جنابت اس لیے نہیں کی کہ رات بھر جنابت کی حالت میں سونا پڑتا تھا، اس لیے میں آخری حصے میں جنابت کرتا تاکہ میں ناپاک نہ رہوں. کیوں؟ اگر اسی حالت میں موت آ گئی تو اللہ کو منہ کیا دکھاؤں گا. اس لیے اگر غسل جنابت فرض ہو جائے تو فوری طور پر کریں. حالانکہ فوری طور پہ فرض واجب نہیں ہے، فجر کی اذان تک اگر وضو کر کے سو جائیں تو اجازت ہے، لیکن موت کا بھروسہ کریں. ایک بات آپ کو بتاؤں، غسل جنابت نہ کرنے کا نقصان کبھی کتنا بڑا ہوتا ہے. ایک ہے شہید حقیقی، ایک ہے شہید فقہی، اور ایک ہے شہید حکمی. شہید کی 3 قسم. شہید حقیقی وہ ہے کہ جس کو مار دیا گیا، ظلمن مارا گیا، اللہ کی راہ میں مر گیا، وغیرہ وغیرہ. اب اس کو اتنی دیر تک زندگی نہیں ملی کہ ایک نماز کا وقت آ جاتا، یا وہ ایک لقمہ کھاتا، یا وہ وصیت کرتا. یہ سب اگر وصیت کر لیا تو شہید حقیقی نہ رہا، فقی ہو گیا. ٹھیک. اسی طریقے سے نماز کا وقت آ گیا، یا وصیت کر دیا، یا کھانا کھا لیا، اور وہ شہید حقیقی نہ رہا. لیکن جو شہید حقیقی ہوتا ہے اس کو اسی کے خون کے ساتھ اسی کپڑوں میں دفن کیا جاتا ہے، اور وہ اپنے خون کو لے کر قیامت کے دن اٹھے گا اسی کپڑوں میں، اور اس سے مشک کی خوشبو آئے گی، اور اس کا خون بھی میزان عمل پہ تولا جائے گا. یہ شہید حقیقی کی برکت ہے. لیکن اگر اس نے غسل جنابت نہیں کیا تھا تو اب اس کو غسل دیا جائے. اب اس کو غسل دیا جائے گا، حالانکہ شہید کا خون پاک ہے. پاک شہید کا خون پاک ہے. اسی لیے فقہاء نے بیان فرمایا کہ اگر شہید کے خون کے قطرے کنویں میں پڑ جائے تو اس کو ناپاکی کا حکم نہیں دیا جائے. وہ خون آلود اگر کپڑا کنویں میں گر جائے اس کی ناپاکی کا حکم نہیں دیا جائے گا. آپ اس کو اٹھا کر کے دیکھیں، تو شہید کا یہ مقام ہوتا ہے. لیکن اگر وہ جنبی نہیں ہے تو اسے غسل نہیں دیا جائے گا، ورنہ اسے غسل دیا جائے. اب یہ جو ایک فضیلت تھی نا کہ شہادت کا خون قبر میں لے کر کے جانا، بلکہ ایک بات بتاؤں، انہوں نے تو عشق میں کیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو غسل دیا گیا. لیکن چونکہ کیا تھا غفلت میں نہیں بلکہ عشق میں، اس لیے غسیل الانسان نہیں بنے، غسیل الملائکہ بنے. حالت جنابت ہی میں نکلے تھے لیکن غسل دیا گیا ان کو. تو غسل جنابت جلد سے جلد کیا جائے. بلکہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں امین وہ لوگ ہیں، یعنی امانت دار وہ لوگ ہیں جو غسل جنابت صحیح طور پہ کرتے ہیں اور جلدی کرتے ہیں.